जी, अस्सलाम वालेकुम ऑल, कैसे हैं आप सब लोग? जैसे कि हम सबको पता है हम आखिरी अशरे पर में दाखिल हो चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह और बिल्कुल एंड की तरफ जा रहे हैं। कुछ जिस तरह से मैं कहूँ चूँकि हम आखिरी रोज़ों की तरफ आ गए हैं तो हमें हम सबको लगता भी है और जब हम सोचते हैं इस चीज़ को कि हम आखिरी अशरे की तरफ आ गए हैं तो आखिरी अशरा बहुत सी चीज़ें लेकर आता है ज़हन के अंदर, बीइंग अ ह्यूमन बीइंग। तो उसके अंदर क्या आता है? एक ज़ाहिर है इबादत, ताक रातें, ईद, एंड के रोज़े, लेथार्जिक, थकना, काम, सफाई, घर मैनेज करना, ब्यूटिफिकेशन, गिफ्ट, ईदी, इसको क्या देना है, उसको क्या देना है, कैसे मैनेज करना है। देन सबसे बड़ी चीज़ जो हमारे हेड्स पर होती है वो इस वक़्त जो है पिछले 1 साल से है, सो इट्स जस्ट अ पार्ट ऑफ आवर लाइफ व्हिच इज़ कॉल्ड कोविड। सो हम कैसे अपने काम को, अपनी ईद प्रेप को, बीइंग अ फीमेल, बीइंग अ रिस्पॉन्सिबल पर्सन, नॉट गेटिंग a psycho patient, not getting mad, not getting किसी भी परेशानी डिप्रेशन किए बगैर किस तरह स्मूथली स्विफ्टली ब्रेन से सॉर्ट करके पीसफुल होकर आप इन चीजों का हल 99% निकाल सकते हैं। सो जी, आज की हमारी ट्रेनिंग है वर्क वुमेन एंड ईद की प्रिपरेशंस, जिसको देने के लिए हमारे पास हमेशा की तरह एक बहुत ही अमेजिंग लीडर मौजूद हैं जिनका नाम है फिजा। जी फिजा, कैसी हैं आप? जी, वालेकुम सलाम। अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक-ठाक, शुक्र आप भी अल्लाह तो का। शिकार नहीं इन चीजों का जिनका आज हम तस्करा करेंगे? हाँ, थोड़ा बहुत तो सभी कहीं न कहीं शिकार होते हैं, लेकिन उनसे निकलना कैसे, अपनी प्रॉब्लम से, अपनी फ़ियर से, अपने डाउट्स से और अपनी सुस्तियों से वो काम है हमारा, बिल्कुल असल सही। वो चीज़। बिल्कुल, तो हुँ, आज के सॉल्यूशंस हमें देंगी फिजा। तो फिजा, ओवर टू यू। जी, अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज की ट्रेनिंग है हमारी वुमेन वर्क एंड ईद प्रिपरेशन। तो ये पिछले माह की 6 तारीख को ही एक हमने यही ट्रेनिंग इसी तरह की थी, वुमेन वर्क एंड रमज़ान। और आज समझ लें उसी का एक सीक्वेंस समझ लें उसको, या उसका पार्ट 2 समझ लें। तो उसी को हम आज कंटिन्यू कर रहे हैं और इत्तफ़ाक़न आज भी उसी डेट पे, उसी टाइम पे वो ट्रेनिंग आ गई। तो सबसे पहले अपना छोटा-सा तारुफ़ कराती चलूँ। मेरा नाम फ़िज़ा ख़लील है और 4 बच्चों की माँ हूँ। तकरीबन 1.5-2 साल पहले मैंने ओरिफ्लेम जॉइन किया था और वो भी इत्तफ़ाक़न ही एक फ्रेंड ने बड़ा अ, ज़िद करके और मुझे जॉइन करवाया, और उस वक़्त मुझे कतई कुछ मेरे इल्म में नहीं था कि ओरिफ्लेम क्या है और क्या नहीं, और मुझे इसमें क्या करना है। बहुत साल पहले एक दफ़ा 1-2 इसकी प्रोडक्ट्स यूज़ की हुई थी और बड़ी अच्छी लगी थी तब वो। लेकिन उसके अलावा मुझे इसके बारे में कुछ भी इल्म नहीं था। तो जॉइन करने के बाद इसको और ऑफ़िस जाने के बाद, कुछ ट्रेनिंग्स लेने के बाद फिर मुझे अंदाज़ा हुआ, और सीनियर से मुलाकात के बाद, कि इस कंपनी में, इस नेटवर्क मार्केटिंग में और ये जो डायरेक्ट सेलिंग का है काम, इसमें बड़ी जान है। जो कतई मेरे ये मैंने अल्फ़ाज़ भी नहीं ज़िंदगी में सुने हुए थे कि नेटवर्क मार्केटिंग की चिड़िया का नाम है और ये डायरेक्ट सेलिंग क्या होती है और रिकमेंडेशन का बिज़नेस क्या होता है, कुछ भी मेरे इल्म में नहीं। तो तब से जॉइन करके के साथ अटैच्ड हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और इसमें अपनी कोशिशें, अपनी मेहनत जारी है। बाकी इंशाल्लाह रिवॉर्ड अल्लाह ने देना है और वो मिलता ही मिलता है। अपनी मेहनत का अल्लाह ताला सिला देता ही देता है अपने बंदे को। तो कमिंग बैक टू आवर टॉपिक, आज का टॉपिक हमारा है फिर ख़वातीन के बारे में ही। हालाँकि हमारे मर्द औरत दोनों ही मुआशरे का बड़ा इम्पोर्टेंट हिस्सा है, और मर्द अपनी जगह बहुत से इम्पोर्टेंट काम कर रहे हैं। लेकिन इस वक़्त हम ख़वातीन को ही टच करेंगे ज़्यादा। उन्हीं की ज़िम्मेदारियों की बात करेंगे, उनकी जो वो, आपको वो शेर तो सुना होगा, वजूद ज़न से है कायनात में रंग। तो हमारे दम से इस कायनात बड़ी रंगीन एक लाइफ है, और ख़वातीन ना हो तो मेरा ख़्याल है बड़ी डलनेस हो जाए। सिर्फ़ सिगरेटों के धुएँ और चाय और
کیا لائف ہوگی میں امیجن ہی نہیں کر سکتی، کیونکہ میرے اپنے گھر میں فیمیل ریشو ہمارا زیادہ ہے، تو میں اس چیز کو بڑا انجوائے کرتی ہوں، اور الحمدللہ اللہ کا بڑا کرم ہے۔ تو ہم نے اس وقت بات بھی کرنی ہے کہ خواتین کی ذمہ داری ان کی گھر میں ان کے کام کے سلسلے میں اور آنے والی عید کے سلسلے میں کیا کیا ہوتی ہیں، اور ان میں ہم کیا کیا اس میں ہم کر سکتے ہیں، ان کی کیا مشکلات آتی ہیں انہیں، اور کس طرح ان کا پھر ہم حل بھی کچھ سوچ کے نکلیں۔ تو سب سے پہلے تو ہم آج کل کی بات کریں کہ تیسرا اشرا چل رہا ہے رمضان کا، جیسے کہ آپ سب جانتے ہیں، اور یہ جو ہے پہلا اشرا رحمت کا تھا، دوسرا معافی کا، اور یہ دوزخ سے نجات۔ اس کی دعا بھی آپ سب جانتے ہوں گے، اللہم اجرنی من النار، کہ یا اللہ مجھے دوزخ آگ سے بچا۔ تو یہ پورا مہینہ ہی بڑی بلیسنگز کا مہینہ ہے۔ سحری ہم کرتے ہیں، اس میں افطار کرتے ہیں مل کر بیٹھ کر، اور وہ وقت ہوتے ہیں جو دعاؤں کی قبولیت کے وقت ہوتے ہیں۔ اس میں نیکیوں کا اجر بڑھ چڑھ کر ملتا ہے، اور ہم اس میں اپنی نمازوں کی جو پابندیاں نہیں کر رہے ہوتے وہ کوشش کرتے ہیں کہ مزید وہ جو ہے وہ اس میں پابندی کریں، جو اگر پہلے ہم سے کوتاہیاں ہو رہی تھیں تو ان سے نکلنے کی کوشش کرتے ہیں، تو چھوڑنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ قرآن پاک سے جوڑنے اور جڑنے کا مہینہ ہے۔ جو پورا سال قرآن کو ہاتھ نہیں لگاتے مسلمان، وہ بھی ان دنوں میں کوشش کرتے ہیں کہ قرآن کھولیں، اس کو پڑھیں اور اس سے فیض یاب ہوں۔ پھر صدقات اس مہینے میں جو ہے ہم زیادہ سے زیادہ کوشش کرتے ہیں کہ صدقات دیں، زکوٰۃ نکالی جاتی ہے۔ ان تمام باتوں کا مقصد ہمارا کیا ہوتا ہے؟ کیونکہ اس مہینے میں اللہ کا وعدہ ہے کہ اجر عام دنوں سے انکاؤنٹیبل ہے۔ اگر ہم اس کو کیلکولیٹ کرنے لگے عام دنوں کے اجر سے اور اس رمضان کے، ہم اللہ کی رحمت کو تو ہم نہیں گن سکتے، اس کی کوئی کاؤنٹ نہیں کر سکتے۔ تو آپ دیکھیں نا، نوافل جو اس مہینے میں ہم ادا کرتے ہیں ان کا اجر فرض کے برابر ہو جائے۔ تو اس لیے یہ مہینہ جو ہے ہی رحمتوں کا مہینہ، اور اب آخری اشرا ہے، اب ہمیں پتہ ہے کہ اب اس مہینے کے ہم اینڈ کی طرف جا رہے ہیں، تو ہمیں ظاہر ہے اپنا اللہ سے تعلق کو اور مضبوط کرنا ہے۔ اس مہینے میں تاثراتیں بھی آنی ہیں، اب کچھ آئی ہیں اور 2 گزر گئی ہیں اور باقی آنی ہیں ابھی، ان سے بھی فائدہ اٹھانا ہے۔ پوری کی پوری 10 راتوں سے ہم نے فائدہ اٹھانا ہے۔ پوری پوری رات بچے اور بڑے آج کل جاگ رہے ہیں، فلمیں دیکھ رہے ہیں، ڈرامے دیکھ رہے ہیں، ان کی بجائے اپنے ہاتھ میں اگر ایک تسبیح پکڑ لیں، اللہ کا کوئی نام کا ورد شروع کر دیں، تو جاگنا بھی آپ کا جو ہے وہ اللہ کے ہاں اس کو قبول کر لے گا۔ اللہ تعالیٰ اپنے ہاں اس کی قبولیت کا درجہ ہو جائے گا اس جاگنے کو بھی آپ کو، اور وہ عبادت میں بھی آپ کے شامل ہو جائے گا۔ تو یہ تو رمضان کا ذکر ہم نے کر لیا۔ اب ہم آگے چلتے ہیں، اس مہینے کے ساتھ ساتھ یہ رمضان کے تیسرے حصے میں اور ہمیں کیا، جو سب سے بڑی جو ایک ہمارے پاس سامنے آگے ایک پینڈیمک ہے، کووڈ-19، جو کہ 2019 سے جس نے ہماری جان نہیں چھوڑی، اور آگے ابھی ہمیں نہیں پتا کہ کتنے سال اس سے جان نہیں چھوٹی۔ تو آپ یہ دیکھیں کہ پاکستان میں مارچ 2013 میں پچھلے سال لاک ڈاؤن ہوا تھا، اور اس ٹائم پر آپ لوگوں کو بھی یاد ہوگا ایک بڑی خوف اور ایک دہشت کا ایک ٹائم تھا، جب ہر چیز خاموش ہو گئی، بزنس ٹھپ ہونے لگ گئے، اور کس طرح دکانیں بند اور ہر چیز بند، اور صرف جو تھے وہ جو جنرل اسٹور صرف کھلے رہتے تھے اس ٹائم میں۔ تو وہ بڑا ایک ٹائم یہ والا دہشت کا تھا، یقیناً تھا، یہ نہیں کہ صرف ٹی وی پہ ذکر آنا، وینٹیلیٹر کا ذکر آنا اور باقی دنیا کے ہم حالات دیکھا کرتے تھے اس ٹائم پہ، تو ہم سے اس ٹائم پہ بہت زیادہ خراب تھے۔ تو اب بھی وہ ابھی یہ دور گیا نہیں ہے، یہ اس کی مختلف ویو آ رہی ہیں جا رہی ہیں، اس کی جو کورونا وائرس کی جو میوٹیشن ہے اس کے وائرس کی، وہ مختلف شکلوں میں آ رہی ہے۔ تو اس سے کو ڈرنے اور دہشت زدہ ہونے والی بات نہیں ہے، اس کا وقت پر علاج، ڈاکٹر سے مشورہ اور اپنی امیونٹی کو اسٹرانگ رکھنا، وہ امپورٹنٹ ہیں چیزیں، اور وائٹامن، یخنی، پھل، جوس، یہ چیزیں ان کا انٹیک امپورٹنٹ ہے۔ اور میں نے جو دیکھا ہے موسٹلی لوگ فیور کو جو انیشیل جو ہے سمٹمز ان کو نیگلیکٹ کر جاتے ہیں، اس کی وجہ سے زیادہ تنگی ہوتی ہے یا زیادہ مسئلے میں پڑتے ہیں۔ تو آج کل کسی قسم کے بھی بخار کو، ڈرائی کف کو، تھکاوٹ ہے جسم میں اگر ہے، کوئی آپ کو زبان پہ تیز
जो है उसका वो नहीं फील हो रहा या स्मेल नहीं फील हो रही या इवन स्किन पे कोई रैश भी है तो नेग्लेक्ट मत करें। इमीडिएटली जो डॉक्टर्स हैं, जो फिजिशियंस हैं, उनसे रिव्यू करके टाइमली इलाज यकीन करें कोविड-19 का है, तो हम इससे बच सकते हैं। हालात कहाँ कर कब खराब होते हैं, जब लंग तक हम जाने देते हैं उस प्रॉब्लम। और सबसे बढ़कर वैक्सीनेशन आ गई है, उसके बारे में भी इतनी मिथ्स है, वैक्सीनेशन मत लगवाएं कि जो नौजवान लगा रहे हैं वो आगे उनकी औलादें नहीं होंगी, इसमें कोई चिप जा रही है हमारे अंदर एंड व्हाट नॉट। ये सिर्फ मिथ्स हैं, ये सिर्फ सुनी सुनाई बातें। इन पे प्लीज यकीन मत करें, वैक्सीनेशन लगवाएं। अगर कोई क्योर आपके पास आता है तो जरूर करें। और जो भी हमारे परेशानी आती है, तकलीफ आती है, हमने उससे मुकाबला करना है। मेरे अपने बेटे को कोविड-19 हुआ था और ये पिछले माह ही, और अल्हम्दुलिल्लाह ही फाइन नाउ। तो अल्लाह का शुक्र है, वक्त पे डायग्नोसिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। किसी भी किस्म के बुखार, खांसी, जुकाम को नेग्लेक्ट मत करें, आम फ्लू मत कीजिए, ठीक है। तो अब हम आगे चलते हैं, कोविड-19 से हम असरात हमारे पर क्या पड़े हैं पिछले साल में। ये मैं इसलिए अभी बातें कर रही हूँ कि ये हमारे एनवायरनमेंट में सब चीजें शामिल हैं और हम सब इन चीजों से गुजर रहे हैं, सफर कर रहे हैं। तो इसलिए मैंने आज इन चीजों को प्रेजेंट को कि हम किन किन प्रॉब्लम से गुजर रहे हैं उनको डिस्कस करना इस ट्रेनिंग से मैंने मुनासिब किया। अब आप देखिए, हम यहाँ पे इफेक्ट्स जो कोविड-19 के आपके सामने नजर आ रहे हैं, उसमें हमारी एयर क्वालिटी वो भी इफेक्ट हुई है डेफिनेटली। लेकिन एयर में अगर 6 फीट का हमारा फासला है, कोई शख्स स्नीज कर रहा है, छींक है या किसी को, या उसके मुंह से खांसी के जरिए उससे कतरे गिरे हैं जिसमें वायरस हो सकता है, तो अगर 6 फीट का फासला हमारा है तो हम महफूज हैं। नजदीक है तो हम डेफिनेटली कैच कर जाएंगे उस टाइम। और जो इनकी जो लाइफ है कोरोना वायरस की, दैट इज, तो किसी सरफेस पर 5 मिनट भी हो सकती है, 5 मिनट बाद वो खत्म हो जाए और वो 5 दिनों तक भी रह सकती है। तो अपने जो घर के डोर हैंडल्स हैं, नॉब्स हैं, अपने गेट्स हैं, उनको साफ रखा करें रेगुलरली, डिटोल वाले पानी से, जैसे भी जिससे भी आप बेहतर महसूस करते हैं, आप ज्यादा आपको जो बेहतर चीज लगती है, तो आप डिसइंफेक्टेंट हैं उनसे आप ये सफाई जरूर रखें। और पोल्यूशन जितनी हमारी ज्यादा बढ़ रही है, उसकी वजह से भी हम ये ड्रॉपलेट्स जो हैं वो हवा में अटक सकते हैं और अफेक्ट कर सकते हैं। फिर हम जो आजकल जो वेस्ट है हमारा, जो ट्रैश है, जो कचरा है, उसकी मैनेजमेंट इतनी सही कोरोना वायरस की वजह से जहाँ जहाँ नहीं हो पा रही और उसकी हैंडलिंग नहीं हो पा रही। कराची के बारे में हम सुन रहे हैं कि कितना ज्यादा वहाँ पे कचरा है। तो ये भी गंदगी में भी हर चीज दोबारा, आप देखें ना, जो कोरोना वायरस के पेशेंट है, जैसे हॉस्पिटल के से जो ट्रैश जाता है, दैट इज हाईली कंटेजियस, वो बहुत ज्यादा खतरनाक होता है। अब उसको जब जलाया जाता है, उसका उसमें से जर्म्स को खत्म करने के लिए, अब वो धुआं बन के फिर हमारी एनवायरनमेंट को जो है वो जो है पोल्यूट कर रहा है, फिर खराब कर रहा है। तो बहरहाल ये सब चीजें हमारे साथ साथ हैं और जिनसे हम फाइट कर रहे हैं। फिर ग्लोबल माइग्रेशन एक बहुत बड़ी चीज है, लोग आना जाना खत्म नहीं कर रहे, एक मुल्क से दूसरे मुल्कों में ट्रैवल कर रहे हैं। आपको पता है 37% जो कोरोना वायरस फैला है वो जो माइग्रेशन की वजह से फैला है। लोग नहीं केयर कर रहे, एक मुल्क से उठे दूसरे मुल्क में चले गए, दूसरे से तीसरे में चले गए कि जी हमें तो जाना ही जाना है, हमें मिलना ही मिलना है, हम उदास हैं अपने लोगों के लिए। तो आपको पता है ये कुरान पाक में भी है कि वबा की हालत में जब इलाके पे वबा आई हो तो अपना इलाका मत छोड़ो, ना आने दो अपने इलाके में और ना अपने इलाके से निकलो। तो मकसद क्या है कि अपने आप को कंटेन करना मकसद है कि इसको वबा को फैलाने से रोकने के लिए। तो ये जो है माइग्रेशन, ग्लोबल माइग्रेशन की वजह से 37% कोरोना वायरस स्प्रेड हुआ है हमारे। फिर हम बात करते हैं, हमारी एनवायरनमेंट इफेक्ट हुई है, हेल्थ इफेक्ट हुई है, हमारी सेफ्टी इफेक्ट हुई है। तो क्यों हम गैदरिंग नहीं बंद कर रहे? चाहे गैदरिंग छोटे लेवल पे चाहे बड़े लेवल पे, वो खतरा, वो कोई ना कोई अपना नुकसान दे के जा रही है। और इसलिए जरा गैदरिंग को प्लीज अवॉइड करें। फिर हमारी वाइल्ड लाइफ जो है उसको फायदा भी हुआ है कि लोगों ने जो जंगलात में जानवर हैं, जो वाइल्ड लाइफ है, उनको तंग करना कम कर दिया। लेकिन जो हमारे घर में जो हमारे पेट्स हैं,
وہ بھی افیکٹ ہو سکتے ہیں. ان کو کورونا وائرس اس شکل میں افیکٹ نہیں کرے گا, تو ان کو ہلکا سا فیور کی فارم میں ان کی اپنی ڈیزیز ہے سار, اس میں اس شکل میں افیکٹ کر سکتا ہے. تو اب اس کے علاوہ آپ لوگوں نے دیکھا جاب بزنس, جاب سے لوگوں کو نکال دیا گیا, بے شمار نوکریاں ختم ہوئی, بزنس تباہ ہو کے رہ گئے بہت سے لوگوں کے, سورسز آف انکم جو ہے وہ گھروں میں ختم ہوئی. پھر ہمیں جو انفارمیشن کوالٹی, جو ہمیں انفارمیشن ملی وہ بھی اس نے بھی ہمیں اور ڈرایا. اور جب ہمیں انفارمیشن ملتی ہے فلانے ملک میں یہ ہو رہا ہے, پرانی ویڈیوز لوگ نکال کے ڈال رہے ہیں, کسی مووی کا ایسے اٹھا کے کچھ ڈال رہے ہیں, یہ دیکھیں جی یہ ہو گیا وہ ہو گیا, تو اس کی وجہ سے بھی خوف و ہراس زیادہ پھیل گئے. پھر پبلک ایٹیٹیوڈ بھی ہمارا بڑا نان کیئرنگ سا ہے کہ نہیں جی یہ تو ایگزسٹ نہیں کرتا, یہ ڈزنٹ ایگزسٹ, ہم یہ تو کوئی سازش ہے, یہ چائنیز کا کچھ ہے, یعنی ڈفرینٹ باتیں. لیکن ایک وائرس جو ہے, ایک وبا جو ہے, اٹ ایگزسٹ. اب اس میں چاہے اللہ کا روت ہے, اس کا وہ ناراضگی ہے, یا جو بھی واٹ ایور از دا ریزن, یہ ہے ایگزسٹ کرتی. اس میں مینٹل ہیلتھ بہت زیادہ افیکٹ ہوئی. اب خوف اور پریشانی سے کیا ہوا ہے کہ اسٹریس, انزائٹی, ڈپریشن, اس کا جو سائیکولوجیکل امپیکٹ ہے وہ بڑا گہرا ہمارے دماغوں پر پڑ رہا ہے. میں نے ویری ڈیئر فرینڈ آف مائن جو کہ کورونا وائرس ہو کے الحمدللہ ٹھیک ہو گئی, تو وہ خود ایک ہاسپٹل میں ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ ہیں, ڈاکٹر ہیں. تو وہ مجھے بتا رہی تھی کہ ٹھیک ہونے کے باوجود کہتی ہیں کہ آئی ڈونٹ نو واٹ ٹو ڈو, کہ میرے دماغ سے ان دنوں کا جو ایک اسٹریس ہے, ایک وہ پریشانی ہے, وہ ایک ڈپریشن کی شکل میں میرے ساتھ دماغ پہ جمی ہوئی ہے, وہ نکلتی نہیں. تو یہ ہمیں پہلے بعد میں دونوں میں جو اسٹریس کو مینج کرنا پڑے گا. اللہ نہ کرے کوئی بیمار ہو, لیکن خدا نہ خاصا کوئی بیمار ہو جاتا ہے, ٹائم بھی اس کا علاج ہونا چاہیے, اور اس کے بعد جو اس کے دن ہے, جو اس کی زندگی ہے, اللہ خوشیوں سے گزارے ہر ایک کی, اس میں بھی باقی گھر والوں کا بڑا ایک رول ہونا چاہیے پازیٹیو, جس میں اس کو اسٹریس میں اور نہ جانے دیں اور ڈپریشن سے نکالیں. پھر غربت کا ظاہر ہے بہت بڑی, اسپیشلی ہمارے جیسے ملکوں میں بیکورڈ کنٹریز جو ہیں, تو اس میں کورونا وائرس کا بہت بڑا افیکٹ تھا کہ بہت زیادہ غربت بڑی, گورنمنٹ پہ پریشر بہت زیادہ آ گیا. تو ایک اور وجہ جو مینٹل اسٹریس کی جو مجھے نظر آئی ہے نا, جیسے پیچھے کسی فیملی میں ڈیتھ کا پتہ لگا اور بعد میں پتہ چلا کہ ان کی 30+ جو اولاد ہے, ہی ڈائیڈ ایٹ 80+ ایج میں, بٹ ان کو انزائٹی کے دورے پڑنے لگ گئے, یا کیوں ہمارا والد چلا گیا, کیا ہو گیا, کیوں ہو گیا, اس طرح کچھ. تو ہمیں بھی مسلم موت کے لیے تیار رہنا ہے. پانی تو اپنے وقت پہ ہے, وہ تو سب کو اپنے اپنے وقت پہ آنی ہے, لیکن یہ کہ ہمیں اپنی اولادوں کو اور خود بھی جو ہے وہ تیار رہنا چاہیے, ذکر کرنا چاہیے, اور تاکہ ایکسٹریم ہم حالات سے بچ سکیں آنے والے وقتوں میں بھی. تو اللہ تعالیٰ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. یہ کوئی ٹریننگ میں یہ بات کرنے والی تو نہیں تھی, لیکن میرا دل کیا کہ میں ضرور یہ کنوے کر دوں. اس کے بعد ہم آگے چلتے ہیں, موونگ آن ٹو دا نیکسٹ سلائیڈ. جی, اب ہمیں جو ہے ان سے اپنے مشکل وقتوں سے نکلنے کے لیے ہمیں رائٹ ڈیسیجنز لینے ہیں, کیونکہ وقت مشکل ہے, وقت ہارڈ ٹائمز ہے ہمارے لیے. تو یہاں پر ہمیں انٹیلیجنٹلی, اگر ہم فیمیل کی بات کریں یا میل کی بات کریں, تو ہمیں صحیح وقت پر اور صحیح فیصلے لینے ہیں, اور یہی صحیح فیصلے لے کر ہم آگے چل سکتے ہیں. تو آگے میں آپ کو بتاتی ہوں, لیٹس موو آن. جو اسٹرانگ مدرس ہیں اب ہمارے, اب اسٹرانگ مدرس ہماری جو ہیں وہ کون ہیں؟ وہ ہیں جو اپنی اولاد کو انکریج کرتی ہیں, ان کو ڈسپلن سکھاتی ہیں, ان کو مینر سکھاتی ہیں. گھروں میں ماں کا رول کی میں بات کر رہی ہوں, تو ماں کا رول کتنا اسٹرانگ ہوتا. ہم نے پیچھے بات کی تھی رائٹ اور رانگ ڈیسیجنس کی, تو رائٹ اور رانگ ڈیسیجنس گھر میں بڑے جو ہیں وہی لے رہے ہوتے ہیں نا. انہوں نے کلین چوائسیز کرنی ہوتی ہیں, اور انہوں نے آئیڈینٹیفائی کرنے ہوتے ہیں اپنے گولز بھی, اور اولادوں کے لیے بھی کلیئر کرنے ہوتے ہیں, چوائسیز کو دیکھنا ہوتا ہے.
तो जो मजबूत माएँ हैं, स्ट्रॉन्ग माएँ हैं, उन्हीं के आगे औलादें भी जो है स्ट्रॉन्ग होती हैं। पिछले रमज़ान में मैंने क्या स्टार्ट किया कि सुबह उठ के, क्योंकि बड़े डिप्रेसिंग से उन दोनों नए-नए हालात थे, तो मैंने सुबह उठ के सहरी के बाद काम-शाम अपने ख़त्म करने हैं, जो खाना-वाना थोड़ा बहुत बनाना होता था बना-बनू के, और 10 बजे से पहले-पहले आई यूज्ड टू टेक बाथ, तैयार-व्यूर हो के मेकअप करके मैंने बैठ जाना। तब उस वक़्त बच्चों ने जब उठना, सहरी के बाद सो जाते थे, तो उन्होंने कहना, "अम्मा आप कहीं जा रही हैं?" मैंने कहा, "नहीं बेटा, मैं तो कहीं नहीं जा रही। हाँ, बर्तन धोने जा रही हूँ या कोई घर का काम करने लगी हूँ।" "तो अम्मा आप तैयार क्यों हैं इतनी?" मैंने कहा, "मेरा दिल चाह रहा था।" वो उससे क्या हुआ कि मेरे बच्चों में एक पॉज़िटिविटी रही। उन्होंने देखा कि माँ उनकी हर हाल में अ, अच्छा-सा मेकअप करके बैठी हुई है, तैयार बैठी हुई हैं, कहीं जा वे घर में है, हालाँकि हमारे पास ही हैं। मिलके उन्होंने उन्होंने भी अपने आप को जो है उठ के फटाफट शावर लेने, कपड़े चेंज करने और अपने आप को बेहतर बनाना शुरू कर। तो एक जो माँ का घर में रोल इसलिए बड़ा इम्पोर्टेंट होता है कि वो अपने बच्चों को एनकरेज कर रही है, उनको डिसिप्लिन सिखा रही है, उनको अच्छे मैनर्स सिखा रही है। और फिर उन्हें सोचने का भी एक तरीका बताना है, उसमें ये नहीं बताना कि तुमने ये सोचना है, तुमको राइट्स और रॉन्ग्स बताकर और उनके अपने दिमागों को सोचने के काबिल बनाना। और उनको ये भी जो स्ट्रॉन्ग माँ बताती है कि तुम ही अपने कंपेटिटर हो, कितने स्ट्रॉन्ग बनो, अपने आप से मुकाबला करना है, लोगों को मत देखो, उनको डिसीजन लेने सिखाती है। उनकी जो है उनको उनके साथ एक अपना कंसल्ट करती है कि बच्चों में इतनी वो चीज़ कि अपने हर प्रॉब्लम, हर अपने खौफ को, हर परेशानी को उसके साथ बात कर सकें। उनमें कॉन्फिडेंस देती है, उनको उनके अपने ऊपर भरोसा करना सिखाती है। मैंने पिछले रमज़ान में भी ये किया था कि अपनी बच्चियों के साथ हमने एक वॉक का टाइम इकट्ठा निकाला। तो वो मेरी छोटी दोनों जब वो आपस में झगड़ने लगेगी, नहीं नहीं इस टाइम में मैंने अम्मा से बात करनी होती है, वो कहती मैंने अम्मा से बात करनी होती है। तो मैंने कहा चलो उसका हल ये करते हैं, एक मेरे साथ शहरी के टाइम के बाद वॉक करेगी, एक अफ्तारी के बाद वॉक करेगी। उस टाइम में दे यूज टू टॉक टू मी, अपनी सारी उन्होंने प्रॉब्लम, फ्रेंड्स, ये वो हर चीज डिस्कस करनी, और हमारा बॉन्ड उससे स्ट्रॉन्ग हुआ। तो इसलिए मैं अपने पिछले रमज़ान की इसलिए एग्ज़ाम्पल दे रही हूँ, क्योंकि वो टाइम मेरे हिसाब से ज़्यादा फ़ियर और ज़्यादा वो वाला था कि फर्स्ट टाइम हमने वो सिचुएशंस देखी थी। तो और जो है हम अब जो एक माँ ने फैसले करने होते हैं घर में, और जो उसने अपने औलाद के लिए भी, और वो उसमें एनर्जी उसकी बड़ी ज़बरदस्त होनी चाहिए कि औलाद उस एनर्जी से माँ की पॉज़िटिव एनर्जी औलाद में ट्रांसफर हो। वो देखें कि जो हमारे माँ हमारे लिए फैसले कर रही है, इवन घर में छोटी-छोटी चीज़ें हम माएँ जो अपने बच्चों को हमने सिखानी है, पानी ज़ाया नहीं करना, रिसोर्सेज़ को ज़ाया नहीं करना, फालतू लाइट हमने ऑन नहीं करनी। ये जो इनसे हमने क्या अपनी औलाद को सिखाना क्या है कि लॉन्ग रन में उनके फ़ायदे जो हैं वो क्या हैं। और जब औलादें देखती हैं कि माएँ स्ट्रॉन्ग हैं, फाइनेंशियली अगर वो जो है वो स्ट्रॉन्ग है, उनके हाथ में खुद खर्चने के लिए अपना पैसा है, वो डेफ़िनेटली उस माँ का जो मकाम अपनी औलाद की नज़रों में है, वो भी बढ़ता है, और वो स्ट्रेंथ उनमें भी आती है, वो क्वालिटी उनमें भी ट्रांसफ़र होती है। और ये बिल्कुल आप घर में, ये हर एक के घर में ये सामने नज़र आने वाली चीज़ है। तो हमें वो स्ट्रॉन्ग माइंड बनना है। तो मूविंग ऑन टू नेक्स्ट स्लाइड, अब ईद उल फितर आगे आ रही है। इसके लिए अब हमने जो है वो, अब हमें अपने बच्चों के कपड़े और जूतों और उनको ईदियाँ क्या देनी है, ये भी सब ज़ाहिर है सबके दिमागों में चल रहा होगा। बेसिकली रमज़ान ईद है क्या? ईद उल फितर जो है ये हमारे रमज़ान के रोज़ों का अल्लाह ताला की तरफ से तोहफ़ा है, और इस तोहफ़े को हमने ज़ाया नहीं करना। एक तो वैसे खैर लॉकडाउन है, और जिसकी वजह से रात के टाइम इस दफ़ा चाँद रात पे जो नॉर्मली लोग अपना वक़्त बर्बाद किया करते थे, बाज़ारों में जाके पूरी-पूरी रात ये शॉपिंग ही नहीं पहले की जाती थी, हमने तो फलानी चीज़ चाँद रात पे जूते हम चाँद रात पे ही लेंगे। तो ये सब चीज़ें तो इस दफ़ा ज़ाहिर है कि नहीं होंगी। लेकिन ये कि अपने वक़्त को और अपने वसाइल दोनों को बर्बाद नहीं करना। ये जो है आपको पता है खुशी के मौके ईद के हो गए,
اس میں اللہ نے عید کی نماز رکھ دی. جمعے کا دن خوشی کا دن, اس میں جمعے کا خطبہ رکھ دیا گیا. شادی جو نکاح ہے, نکاح کا خطبہ رکھ دیا گیا. مقصد کیا ہے کہ ہر خوشی کے موقع پر ہمیں اپنے رب کے آگے جھکنا ہے, اپنے رب کا شکر ادا کریں. تو عید کا دن بھی ٹھیک ہے, خوش ہوں, انجوائے کریں, تو بھی ایک لمیٹیشن کے اندر. ہمارا دین ہے ہی بڑا حدود کے اندر رہنے والا دین, لیکن ہم نے اس میں اوور نہیں ہونا. اب دیکھیں اس دفعہ کی عید جو ہے ظاہر ہے وہ گھر میں ہی ہوگی. ظاہر ہے وہ بہت زیادہ ہم باہر ادھر ادھر پھر لوگوں کے گھروں میں نہیں جائیں گے, نہ لوگوں کو انوائٹ کریں گے اپنے گھروں میں. گھر میں ہی بچوں کو اپنے جو اچھا پکا کے دے سکتے ہیں, ان کی مرضی کا پکا کے دے سکتے ہیں, ضرور دیں. اور لیکن کچن میں اپنے ٹائم نہ رمضان میں ویسٹ کریں, نہ عید پہ ویسٹ کریں. ایک کا چیز بنائیں اور اس طرح کی بنائیں کہ جو شوق سے سب کھا لیں. بہت زیادہ ڈشز اور یہ وقت کی بربادی ہے. میں بچوں کو اپنے جب بتاتی ہوں اپنے بچپن کا, کہ ہمارے گھر میں ایک ڈش بنا کرتی تھی اور سادہ زندگی تھی, تو میرے بچے یقین نہیں کرتے کہ آپ جب ابو اتنے بڑے آفیسر تھے تو کیا سوچ سکتے کہ آپ لوگوں کے پاس تھوڑے سے کپڑے ہوتے تھے یا چند جوتے. اور میں انہیں یہ کہتی ہوں کہ بیٹا وہ وقت کے ساتھ بھی کرتے, ہم نے کبھی سوچا ہی نہیں تھا کہ جان ہم نے اوور کبھی فرمائش سے وہ ہمارا ٹائم وہ برگر اور یہ ہوم ڈلیوری والا نہیں تھا. گھر میں جو بنانا ہے بنا لیا کرتے تھے. تب اتنا زیادہ لیوش چیزیں بھی نہیں تھی. تو لیکن اب اس میں یہ ہوتا تھا کہ سادگی کی زندگی میں ہمارے والد اسی تنخواہ میں بہت اور گھروں کو چلاتے تھے, جو غریب رشتے دار تھے ان کی مدد کیا کرتے. آج کے دور میں ہم اپنے پیٹ بھر رہے ہیں, اپنی ٹیبل کو ہم اوور کراؤڈڈ کر رہے ہیں, اور بچوں کے نخرے بڑھتے ہی جا رہے ہیں. یہ نہیں پسند, وہ نہیں پسند, ایسا سیلیڈ کیوں بنایا, ویسا کیوں نہیں بنایا, یہ کیا کیا, وہ کیوں نہیں کیا, چاول بنائے ہیں فلانی چیز نہیں بنائی, پلاؤ بنایا بریانی. یعنی اس طرح کی پرابلم سامنے پھر آ رہی ہیں نا. تو یہ چیزیں اپنی زندگی میں سادگی اختیار کریں, اور جو ہے اپنے جو کاموں کو سسٹمیٹک کریں. ان کو ایک آپ جتنے سسٹمیٹک ہوں گے, جتنے آپ اپنی چیزوں کو مینج کر کے چلیں گے, اتنی زیادہ اپنی زندگی رہ سکیں. لیکن فکر کے بعد اب ہم آگے چلتے ہیں. موونگ آن ٹو نیکسٹ سلائڈ. اب ان تمام حالات میں جو پیچھے میں نے بتائے ہیں کہ ہم نے کیا کیا جو کورونا وائرس کے ساتھ بھی ہم چل رہے ہیں, اور رمضان بھی چل رہے ہیں, اور یہ سب کے ساتھ ہم نے رہنا کیا, ہم نے اپنے دماغ کو سین رکھنا ہے, یعنی اپنی دماغی حالت بالکل ٹھیک رکھنی ہے, کام رہنا ہے, پرسکون رہنا ہے, اور گھروں میں رہنا ہے, سیف رہنا ہے, اپنی زندگیاں بھی بچانی ہے, دوسروں کی زندگیاں بھی بچانی ہے. صرف یہ نہیں ہے کہ ہم امپورٹنٹ ہیں یا ہمارے بچے امپورٹنٹ ہیں یا ہمارے ماں باپ امپورٹنٹ ہیں. ہر ایک کے لیے اس کی اولاد امپورٹنٹ ہوتی ہے, ہر ایک کے لیے اس کے والدین, اس کے شوہر, اس کی شوہر کی بیوی, ہر کوئی یہ رشتے بہن بھائی سب بڑے امپورٹنٹ ہے. اللہ تعالیٰ سب کو سلامت رکھے. تو ہمیں یہ بڑا اپنے دماغی حالت سے جو ہے نا اپنے دماغ پہ کام ضرور کریں. اپنے آپ کو ہر وقت ایک پکچر کی پازیٹیو سائڈ. ہمیں نہیں پتا یہ وائرس اب 2 سال آگے رہے گا, 3 سال رہے گا, 4 رہے گا, اللہ کرے تو سائیکل ہی ختم ہو جائے, اللہ چاہے تو انشاءاللہ. تو لیکن ہم نے اپنے آپ کو اسی چیزوں میں الجھا کے نہیں رکھنا, پریشانیوں میں اور مشکلات میں ہم نے اسی ایک جسے کہتے ہیں نا وہ گرداب میں گھومتے نہیں رہنا ہم نے, بلکہ ہم نے اپنے آپ کو بڑا کام رکھ کر اور آگے کا سوچنا ہے, آگے آنے والے وقت کا, اپنی اگلی نسلوں کا, اور اپنی بہتری کا سوچ. تو آگے ہمیں موونگ آن ٹو نیکسٹ سلائڈ. اب جب ہم گھر میں ہی ہیں تو وی آر اسٹیئنگ ایٹ ہوم, تو اب کیا کریں گے؟ پلیز چینج دا سلائڈ. اب ہم گھر سے ول ورک فرام ہوم. میرا پلیز سلائڈ چینج کر دیں. لیٹس موو آن ٹو دا نیکسٹ سلائڈ. اچھا میں نے کی ہے, 1 سیکنڈ مجھے دیجیے گا. نہیں ہو رہی میرے پاس. خیر میں کنٹینیو. جب ہم گھر پر ہی ہیں اب ہمارے پاس آپشن کیا ہے کہ ہم گھر پر. جی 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 اب آ گئی. جی تو وی کین ورک فرام ہوم ناؤ.
تو یہ ہم گھر میں رہ کر کیا ہم اپنے باس بن سکتے ہیں. ہم گھر میں رہ کر ہم نیٹ ورک مارکیٹنگ میں اپنا کام کر سکتے ہیں, اپنے ٹائمنگس کو مینیج کر سکتے ہیں, اور یہ سب کچھ ہمیں اورiflame کے ساتھ جوائن کر کے یہ تمام اپرچونٹی ہم لے سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ہم اپنے کچن کو مینیج کر رہے ہوتے ہیں گھر میں رہ کے, اپنے گھر کے چھوٹے چھوٹے کام تمام کر رہے ہوتے ہیں, اپنے اولاد کو بچوں کو دیکھ رہے ہوتے ہیں. لیکن اپنے بچوں کو اپنے اوپر حاوی نہ کریں, ان کو آپ اپنے ٹائم دیں, اپنے حساب سے ان کو چلائیں, ان کے ٹائمنگ میں کے حساب سے آپ اپنے آپ کو پابند نہ کریں. آپ انہیں جب ٹائم دیں گے تو انہیں پتا ہوگا کہ ماں کی امپورٹنس کیا ہے. اور آپ گھر پہ بیٹھ کر اورiflame کا کو جوائن کر اپنا کام کر کے اپنے ہسبینڈ کو فائنینشلی جو ہے وہ ہیلپ بھی کر سکتے ہیں. کیونکہ جو حالات بنے ہوئے ہیں, لاسٹ ایئر ہمارے ساتھ یہ ہوا, میرا بیٹا جو ہے وہ 2-3 ڈفرینٹ بزنس کر رہا تھا. جیسے لاک ڈاؤن ہوا ہر چیز ختم. ہسبینڈ میرے آرمی سے ریٹائرمنٹ کے بعد پراپرٹی کا کام کر رہے تھے, وہ ایک دم ختم, ایک دم بھی کوئی سیل پرچیز کچھ نہیں ہو رہی تھی. ہم نے جو خود انویسٹمنٹ کی وہ ساری پھنس گئی. تو اس ٹائم میں یقین کریں کہ میرے بیٹے نے اس میں لا کیا ہوا, تو اس نے ایک لائر کے ساتھ جو ہے لا پریکٹس شروع کر دی. یعنی ہم نے راستے ڈھونڈنے ہیں, اس نے وہاں شروع کر دی, جس سے انکم جنریٹ ہماری ہونی شروع ہوگی. میں نے اورiflame میں اس ٹائم میں تمام ٹریننگ لی گھر بیٹھ کے, اور دن میں جتنی ٹریننگ ہوتی تھی میں لیتی تھی, ان کے نوٹس بناتی تھی, اور ایک ٹریننگ بار بار بھی لی. ایون نوٹس میں اپنے سامنے کھول کے رکھتی تھی, کوئی پوائنٹ مجھ سے لاسٹ ٹائم مس ہو گیا ہوتا تو میں اس میں ایڈ کرتی تھی, کوئی نئی بات سنائی دیتی تھی تو میں وہ بھی ایڈ کرتی تھی. یوٹیوب سے اور بھی لوگوں کی ٹریننگ سنی, اور بھی لوگوں کی باتیں سنی, اور وہ بھی ان کے میں نوٹس بنا کے اپنے نوٹس میں ایڈ کیا کرتی تھی. تو وہ ٹائم ایک طرح سے اس لیے بھی بینیفیشل ہوا کہ جو ہے اس سے وہ لرننگ کا ٹائم بن گیا ہمارے لیے. اور وہ کچھ مہینے واقعی ہمیں فائنینشیل کے کرائسس میں ہم آئے. میری اپنی بیٹی کی جاب ختم ہو گئی ان دنوں, کہ وہ واز اے ٹیچر ان دا اسکول, اور اسکول لاک ڈاؤن ہو گیا, بند ہو گئے. تو جو زیادہ, ایک کیونکہ یہ MBA تھی, زیادہ اس کی پے تھی, تو جو ہائیسٹ پیڈ جو ہماری ٹیچرز ہیں ٹاپ پیڈ, تو ہم ان کو ہم اب افورڈ نہیں کرتے کیونکہ ایسے مسائل آ گئے. تو یہ سارے مسائل زندگی کے ساتھ ساتھ ہم سب کو آئیں. یہ نہیں کہ ایک انسان پرابلم میں آیا تو باقی نہیں آئے, سب کو آیا. اب ان سے نکلنا کیسے ہے, ان سے لڑنا کیسے ہے, اور ان سے باہر کیسے آنا ہے, یہ ہمارا کام. تو لیٹس موو آن ٹو دا نیکسٹ سلائیڈ. اب ہم گھر سے جب کام کر رہے ہیں تو اب ہم نے کرنا کیا ہے, ہم نے اپنے بزنس میں انویسٹ, اب ہم جب اورiflame جوائن کر لیا ہم, تو دس از اپنا اس کو اون کریں. دس از, میں اس کو سمجھتی ہوں دس از مائی بزنس. آپ نے جوائن کیا, دس از یور بزنس. اس میں انویسٹ ان یور بزنس کی میں نے سلائڈ لگائی ہے. اب آپ پریشان ہوں گے کہ لوگ ایک طرف کہتے ہیں کہ اورiflame انویسٹمنٹ کوئی نہیں, اس نے یہاں پہ سلائڈ پوری بنا دی ہے انویسٹ ان یور بزنس. آپ نے یہاں انویسٹ کیا کرنا, کہ آپ نے پیسہ انویسٹ نہیں کرنا. اس میں جو آپ نے پروڈکٹ خریدنی ہے وہ تو ظاہر ہے خود استعمال کریں, اور پھر ان کا ریویو دینا ہے آگے لوگوں کو, ان کو بتانا ہے کہ جی آپ کو اس سے کیا, آپ کے کیا ہے آبزرویشن, کیا ہے آپ کو فائدہ, کیا ہوا, آپ کے مسائل کیا حل ہوئے. اس میں جو ہم نے انویسٹمنٹ ہماری کس چیز کی ہے, ہمارے ٹائم کی. ہم نے اپنے ٹائم کو بہترین طریقے سے مینیج کر کے دن کے کچھ گھنٹے صرف اور صرف اپنے بزنس کے لیے نکال کر اپنے گھر میں اپنا ایک کارنر, اپنی ٹیبل چیئر بنا کر, ایک بالکل الگ سے بیٹھ کر, your whole household should know that you are a business woman or a businessman and you are working from home and you mean it. یہ آپ کا ٹائم ہے, آپ کا ہے وقت ہے جس میں آپ نے کام کرنا ہے, اور اس میں you should not be disturbed. یہ بچوں کو پتا ہونے چاہیے, یہ میاں کو پتا ہونے چاہیے, اور جو آنے والے ہیں جو بھی گھر میں, اور جو آپ کا ورکنگ اسٹاف ہے اس کو پتا ہونا چاہیے کہ اس ٹائم میں ڈسٹربنس نہیں ہوگی. تو یہ آپ نے ٹائم کو اپنے انویسٹ کرنا ہے سب سے پہلے, اور اس میں آپ کی انرجی انویسٹ ہو رہی ہے. اب انرجی ظاہر ہے, آپ جب کام کر رہے ہیں, بیٹھے ہوئے ہیں, اپنے کالز کرنی ہے, آپ نے اپنے نوٹ بنانے ہیں, آپ نے ٹریننگ سننی ہے, یا انشاءاللہ اس کے بعد دینی ہے, تو یہ آپ کی, یہ بھی انویسٹمنٹ ہے. پھر ایک رسپانسبلٹی آپ نے انویسٹ کرنی ہے اپنے,
सस्टेनेबिलिटी आपने इन्वेस्ट करनी है कि आपने जो काम एक दिन करना है, अगर एक दिन 3 घंटे आपने अपने बिजनेस को दिए तो अगले दिन भी देंगे, उससे अगले दिन भी देंगे। सस्टेनेबिलिटी जो है ये आपकी सक्सेस का बहुत बड़ा राज है। फिर ऑनेस्टी, सच्चाई के साथ आपने अपने रिव्यूज देने, अपनी तरफ से बढ़ा चढ़ा के लोगों को नहीं बताना। ये आपके इसमें इन्वेस्टमेंट में ऑनेस्टी भी आपकी शामिल होनी चाहिए कि आपने जो सच बात है, जो जितना आपको फायदा हुआ है, जो जितना रिव्यू है उसी को आगे पहुंचाएं। इसमें आपने लंबी लंबी जो है जमीन आसमान के कलाबे नहीं मिलाए। फिर इसको ओन करना, योर बिजनेस, ये किसी और का बिजनेस नहीं है। एंड बी प्राउड ऑफ इट। अपनी कंपनी का जब आप नाम लें तो आपकी आंखों में चमक आनी चाहिए। अगर आप इस वक्त हम मिल नहीं रहे, किसी से फोन पे बात भी कर रहे हैं, तो हमारी आवाज में वो जोश होना चाहिए, वो जज्बा होना चाहिए। देखिए, हमें यहाँ पे बनी बनाई नेचुरल प्रोडक्ट्स मिल रही हैं, उसमें हमारा कोई वहाँ काम नहीं है, कुछ नहीं है। मैं हर एक को कहती हूँ कि आप आज एक प्रोडक्ट ले रहे हैं और आप 10 यानी 10वीं जो प्रोडक्ट होगी जो आप लेंगे उसमें भी वो इंग्रेडिएंट होंगे जो पहली वाली में। अनलेस एंड अनटिल उसकी मजीद एडवांसमेंट नहीं हुई, मजीद रिसर्च नहीं हुई और मजीद उसमें बेहतरी नहीं आई, वरना आपको ये नहीं होगा कि आज इसमें कुछ डाला था जो कल उसके इंग्रेडिएंट बदल गए। So own your business, be proud of it, and invest your energies, invest your time, invest your honesty, your responsibility in your business. So अब आप क्या हैं इस बिजनेस का? यू आर द ब्रांड, यू आर द ब्रांड। ओरिफ्लेम खुद जो है, और ये मुझे स्लाइड बड़ी मजे की लगी कि ओरिफ्लेम कंपनी को, ओरिफ्लेम स्वीडन को जो है, जो कि 1967 से बनी हुई है और उसको 65 मुल्कों में काम कर रही है। उसका यूरोप की टॉप सेलिंग, वो डायरेक्ट सेलिंग कंपनी है, तो टॉप पे है। तो उसको हमारी, मैं अगर अपनी बात करूं, लाहौर में मैं बैठी हुई एक यहाँ पे डिफेंस में एक हाउस वाइफ इस वक्त मैं हूँ, तो उसको मेरी जरूरत नहीं है, मुझे एज अ पर्सन जानते भी नहीं कि मैं कौन हूँ। लेकिन उन्होंने मुझे अपॉर्चुनिटी दे दी पाकिस्तान में, जो है वो अपनी यहाँ खोल के अपना जो फ्रेंचाइज और अपना काम यहाँ शुरू करके पूरे पाकिस्तानियों को, पूरे के पूरे पाकिस्तान के लोगों को अपॉर्चुनिटी दी है अर्निंग के लिए। अब ये मैं उसका, अब ये मेरा ब्रांड, तो इसलिए हमको जरूरत नहीं है कि मैं एक उसकी क्रीम या लेके जो है वो, मेरी एक क्रीम लेने से कोई वहाँ कंपनी को कोई लाखों करोड़ों बन गए। अब जब मैं उसको ओन करना है मुझे, अब मैं खुद जब उसको, मैं ब्रांड उसका बनूंगी, मैं किस तरह मैं अब किस तरह अपने आप को मैंने एज अ ब्रांड प्रोजेक्ट करना। उसके लिए हमें सोशल मीडिया के थ्रू, वैसे पहले तो हम आमने सामने बैठ के मिलते थे, लोगों से बात करते थे, ट्रेनिंग में बुलाते थे, ट्रेनिंग में जाते थे। लेकिन अब जितना सोशल मीडिया का दौर है, अब ये सब कुछ नहीं है। तो सोशल मीडिया पर भी हमने अपना एक इमेज बनाया, और वो इमेज हमारी जो पोस्ट है छोटी छोटी, हम उसमें वीडियोस बना के लगाएंगे, उसमें कंटेंट ऐसा हो तो हमारा कोई बेवकूफ नहीं है, अगला इंसान वो आपके दिमाग को रीड करता है। हमने उसमें अपना मिशन, अपनी वैल्यूज, अपना विजन वो बताना। तो हम कितना, हम बुराई को बुरा कहते हैं, अच्छाई को अच्छा कहते हैं। और जब लोगों को वो रीड करती है हमारी पॉजिटिविटी, तो वो अट्रैक्ट होती है। और खुद अपनी जो है पोस्ट बनाए अपनी पिक्चर्स के साथ, हाथ में कोई प्रोडक्ट पकड़ के, या छोटी छोटी अपनी, क्योंकि लोग बहुत ज्यादा लंबी वीडियो से बोर हो जाते हैं, तो 1 मिनट 2 मिनट की जो वीडियो है दैट इज मोर देन एनफ। अपनी बनाएं, अपने व्यूज दें, उनको अपने एक्सपीरियंस अपना शेयर करें, और इसी तरीके से आपको सोशल मीडिया पे ऑर्डर भी मिलेंगे, और आपके साथ मेंबर भी, आपको मेंबर्स मिलेंगे जो आपके आपको इसमें ज्वाइन करेंगे। तो ये बड़ा एक बड़ी इंपॉर्टेंट ये स्लाइड है कि आप खुद अपना ब्रांड हैं। ये बात समझने की बड़ी ही जरूरत है, ये समझ नहीं आती, तो मुझसे से समझानी पड़ती है कि हम कैसे हो सकते हैं, हम तो कर नहीं सकते, हम तो बड़े शाय हैं। इफ यू कवर योर फेस, आप कवर्ड फेस के साथ अपनी वीडियो बना सकते हैं। और घर में कई लोगों को इजाजत नहीं मिलती कि जी आपने अपनी पिक्चर नहीं लगानी है, कुछ नहीं, तो आप अपना इस तरीके से प्रोडक्ट की तस्वीर लेके पीछे खुद बोल लें, और कि वो आपकी बात आगे तक पहुंचे, लोग सुनते हैं, असर होता है।
یہ نہیں ہے کہ لوگوں پہ اثر نہیں ہوتا. تو یہ ریمبر دس کہ یو آر دا برانڈ. ناؤ کمنگ ٹو دا نیکسٹ سلائڈ, وی ہیو ٹو کنیکٹ ٹو دا رائٹ پیپل. اب کنیکٹنگ رائٹ پیپل کون سے ہیں کہ ہمیں اب جو ہر طرح کی ہمیں فطرت کے عادات کے لوگ ملیں. کچھ سوشل میڈیا پہ میں کس طرح کرتی ہوں کہ میں ان کا جو ہے وہ پروفائل چیک کرتی ہوں, ان کی پکچر چیک کرتی ہوں کہ اوریجنل ہے, ان کی اپنی ہے یا انہوں نے کسی کی تصویر اٹھا کے ڈالی ہوئی ہے. اور ان کی پوسٹ چیک کریں, ان کی پروفائل چیک کر کے اگر فیک لگے تو اس کو بالکل ان کو ایڈ مت کریں. اور کیونکہ بہت فرینڈ ریکویسٹ بے شمار, آپ جب اس کام میں آئیں گے, اپنی ویڈیو چھوٹی چھوٹی بنائیں گے, اپنا میسج آپ لوگوں کا لوگوں تک پہنچے گا, خود بخود لوگ آپ کو فرینڈ ریکویسٹ بھیجتے رہتے ہیں. مجھے ڈیلی کئی 100 کے حساب سے آتی ہیں, تو میں اس میں سے ہارڈلی چند وہ چیک کر کے تو پھر ایڈ کرتی ہوں, ورنہ مجھے نہیں لگتی چیز کو ایڈ نہیں کرتی. بہت سے لڑکوں نے, مردوں نے لڑکیوں کے نام سے پوسٹ بنائی ہوتی ہیں, وہ بھی آپ چیک کریں. چیک کر کے جو آپ کو فیک لگے اس کو ایڈ کرنے کی ضرورت نہیں, ان کو آپ بے شک بلاک کرتے ہیں. تو کچھ میں کسی لڑکوں کا پروفائل میں کسی نے فرینڈ کو بھیجی تھی, آئی واز چیکنگ, کچھ کی شعر لکھے ہوئے ہیں, عجیب کٹ لگی ہوئی تصویریں ہیں. آئی ریئلی ہیٹ دیٹ. مجھے نہیں وہ چیزیں پسند. نیگیٹیوٹی کو اپنے نزدیک مت آنے. جو اس طرح کے نیگیٹو مائنڈیڈ لوگ ہیں, لیکن ہم اگر ان کو ہم نکال تو سکتے نہیں ان کو سچویشن میں سے, تو لیکن تو اس لیے خود بھی ہم نے بچنا ہے. ہمیں رانگ اور رائٹ لوگوں کی چوائس جو ہے وہ بڑی سمجھداری سے کرنی ہے. بعض اوقات یہ بھی ہوتا ہے آپ کسی کو اپروچ کرتے ہیں اور وہ آپ کو اس ٹائم پہ کہتا ہے نو کہہ دیتے ہیں کہ نہیں جی ہم نے جوائن نہیں کرنا, ہم میک اپ ہی نہیں کرتے, ہمیں تو چیزیں نہیں پسند, ہم بس ہم جو لائف بوائے کا شیمپو ہے ہمیں تو وہی پسند ہے, بس ہمیں وہ, ہم اس کے بغیر ہم رہ ہی نہیں سکتے. جو ہم ایک صابن ہمارے گھر آتا ہے, بس ہم وہ اس کے بغیر ہم استعمال ہی نہیں کر سکتے, ہمیں تو چاہیے. اس میں بھی آپ نے ڈونٹ اس شخص کو آپ یہ مت سمجھیں کہ یہ آپ کی جو ہے بالکل ہی آپ کی سوچ سے اس کو نکال نہیں دینا. اس کو 2 ماہ بعد 3 ماہ بعد دوبارہ اپروچ کریں. مے بی اس کا ٹائم صحیح نہ ہو, مے بی اور جو آپ 2 ماہ 3 ماہ بعد وہ اس کا مائنڈ ایک اور مائنڈ سیٹ بنا ہو, آپ اس کو اپنے ایکسپیرینس جب شیئر کریں مزید اس ٹائم کے, تو مے بی وہ آپ کو اس وقت آپ کو ساتھ آپ کے بزنس میں جوائن بھی کر لے اور یا آرڈر بھی دے یا آپ کا بزنس انہینس بھی کرے اور اپنی بھی لائف بہتر کرے. اس لیے چوائس آف رائٹ پیپل از ویری امپورٹنٹ. موونگ آن ٹو نیکسٹ سلائڈ ناؤ. ہمیں اپنی زندگی میں جو ہے you have to save for tomorrow. مجھے ہمیشہ میری والدہ کہا کرتی تھی کہ سب سیونگ کرتے ہیں, تمہاری بہنیں سب, تو ہم لوگوں نے ہمیشہ سیو کیا, تم نہیں کرتے. میں انہیں ہمیشہ کہتی تھی ہم کیا کرنا سیو کر کے, کل کا تو پتا نہیں ہے, میں کس کے لیے سیو کروں. لیکن یقین کریں لاسٹ ایئر جب یہ پینڈیمک آیا ہے تو مجھے اپنی امی کی بات بڑی وہ دل کو لگی, اور انہوں نے مجھے دوبارہ انہوں نے مجھے کہا بھی, دیکھا میں تمہیں کہتی تھی نا سیو کرو. تو واقعی سیونگ آپ کی ہونی چاہیے, اور وہ آپ کو پوری دنیا کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کو اپنے پاس کل کے لیے کچھ نہ کچھ کہیں نہ کہیں سیو کر کے رکھنا چاہیے, بڑا ضروری ہے. وہ خود بھی فضول خرچی سے اجتناب کریں, بچیں, اور اپنی اولادوں کو بھی جو ہے وہ سیو کرنے کے لیے سیونگ کی طرف ترغیب دیں, وہ بھی اس طرف آئیں. ان کو نیڈ اور وانٹ کا فرق بتائیں, جو ضروری چیزیں ہیں وہ لی جائیں, اور جو صرف خواہشات ہیں خام خواہ کی, جو ہم ڈیکوریشن پیسز اتنے مہنگے ہم کلیکٹ کر لیتے ہیں, کرسٹل کا فلانا تو یہ تو وہ, ان کے بغیر بھی کام چل سکتے ہیں. ایک سادے ہم اگر ملتان کی مٹی کے بنے ہوئی کوئی ایک وہ بلو پوٹری کی کوئی چیز اپنے گھر میں رکھ لیں گے تو دیٹ وڈ بھی میرا خیال ہے مور اوریجنل, مور اوتھینٹک اور زیادہ خوبصورت لگے گی, اور آپ اینڈ مور ٹریڈیشنل ایز ویل. تو آپ فضول خرچی سے بچنا بڑا ضروری ہے, اور سیونگ بہت امپورٹنٹ ہے. اور اس کے علاوہ ہمیں ان سیونگ کے ہمیں منی جنریشن کے بارے میں سوچنا چاہیے کہ ہم کما کیسے سکتے ہیں. اس میں اگزامپل اپنی چھوٹی سسٹر کی دوں گی. خود وہ بیکنگ کرتی ہے, اور اس کی دونوں بیٹیوں نے جو ہے بڑی چھوٹی ایج سے, یعنی ایز اسٹوڈنٹ دے اسٹارٹیڈ ارننگ,
اور چھوٹی اس کی جیسے یونیورسٹی میں گئی تو مجھے پتا چلا کہ ایک آن لائن وہ بزنس کر رہی ہے. میں نے کہا بیٹا آپ کیا کر رہے ہو؟ کہتی ہے خالہ میں آن لائن ہی منگواتی ہوں جو ہے کچھ پروڈکٹ, اور آن لائن ہی میں ان کو سیل کر دیتی ہوں, اپنا پروفٹ مارجن رکھتی ہوں, میں بلک میں منگواتی ہوں, مجھے ذرا چیپر پڑتا ہے اور میں اس کو سیل کر دیتی ہوں. تو کہتی ہے کہ میں اپنی پاکٹ منی سے آئی اسٹارٹڈ اٹ ناؤ, میں اپنے جو ہے میں اپنے تمام خرچے خود کر رہی ہوں, میں اپنے کپڑے خود بناتی ہوں, میں اپنی چیزیں خود لیتی ہوں, اور میں جو ہے اللہ کی راہ میں بھی اس میں سے نکال. تو وہ بچی ابھی 20 ایئرس کی ہے. آئی واز ریئلی امپریس. تو میں وہ یہ سوچ اگر ہمارے ہر بچے میں آ جائے کہ ہمیں اپنا, اس سے کیا ہوتا ہے آپ جب آپ خود کماتے ہیں تو اس پیسے کی آپ کو ورث بھی پتہ لگتا ہے. ماں باپ کے پیسے پہ عیش کرنا بہت آسان ہے, سب کرتے ہیں, سب نے ساری زندگی کی ہوتی ہے, لیکن جب آپ اپنی ارننگ شروع کرتے ہیں آپ کو پتہ چلتا ہے کہ اس کے پیچھے آپ کا خون پسینہ کیا لگ رہا ہے, آپ اس میں ٹائم دے رہے ہیں, اپنی انرجی دے رہے ہیں, اور اس میں کیا آپ کا ایک دماغ بھی ساتھ آپ کا ظاہر ہے, مینٹلی بھی آپ اس میں ایگزاسٹ ہوتے ہیں, آپ ساتھ کچھ نہ کچھ جب آپ کر رہے ہیں ظاہر ہے تو آپ کی انرجی تو لگ رہی ہیں. تو یہ اس لیے یہ چیزیں بچوں کو بتانی چاہیے. اور آج کل آن لائن جو ہے وہ بچے جو ہے کنٹینٹ رائٹنگ کر رہے ہیں, ایسے رائٹنگ کر رہے ہیں, ایسے چیکنگ کر رہے ہیں, تو یہ بڑی پازیٹیو چیز ہے. گھر رہ کے ہم سیونگ بھی کر سکتے ہیں اور جو ہے وہ فیوچر کے بارے میں بھی کچھ نہ کچھ بہتر سوچ. اس کے علاوہ جب ہم سیونگس کی بات کرتے ہیں تو ہم سیلف کیئر ایٹ ہوم کیوں نہ کریں. اب دیکھیں ساری اس پارلر سب بند ہو جانے ہیں, اور ہے ہی بند, اب تو جانے کی ضرورت بھی نہیں ہے, آپ جا کے صرف اپنے آپ کو زیادہ جو ہے وہ جتنا زیادہ آپ جائیں گے, حالانکہ چاہے وہ ٹائمنگ ایسے بھی ہیں پارلر جو ہمیں خفیہ طور پہ ٹائم دے رہے ہیں کہ دو لوگ 2 بجے آ جائیں, 2 لوگ 4 بجے آ جائیں, 2 لوگ 6 بجے آ جائیں, لیکن وہ کیا رہا ہے وہاں بھی آپ کے جو آپ جہاں بیٹھ رہے ہیں سیٹ پہ, جہاں پہ آپ ان کی جو باقی سامان ہے کہیں نہ کہیں انفیکشن رہ سکتی ہے. ان چیزوں کو اوائڈ کریں. آپ ایک تو اپنی بچت بھی کریں گے اور دوسرا آپ اپنی سیفٹی بھی رہے گی. گھر میں رہ کے اوریفلیم پروڈکٹ, کل ہم نے بہترین پروڈکٹ بتائی تھی, ان کے کمبینیشن بتائے, اور پورے سیٹ لینا چاہیں تو 3-4 ماہ چلتے ہیں, وہ لیے جا سکتے ہیں. اس میں مینیکیور, پیڈیکیور, فیشیل کے لیے ہم نے کل بہت زبردست طریقے سے سمجھایا تھا, بڑے اچھے طریقے سے ہم تک کنوے کیا تھا کہ کس طرح آپ اپنی سیونگ بھی کر سکتے ہیں اور اپنی جان بھی بچا سکتے ہیں گھر بیٹھ کے. یہ پروڈکٹ ون ٹائم یوز کے لیے نہیں ہے, یہ ملٹیپل ٹائم یوز کے لیے پروڈکٹ. تو ان کو اور نیچرل پروڈکٹس ہیں, اس سے بہتر آپ کو پروڈکٹس بھی میرا خیال ہے کوئی نہیں ملتی. اور یہ ہے کہ ان کو یوز کر کے گھر میں اپنا مینیکیور کریں, پیڈیکیور کریں, فیشیل کریں, اپنے بچوں کا بھی ساتھ کریں, اپنی پوری فیملی کا جب ایک جو ایونٹ ہوتا ہے نا اس طرح کا مل کے جو ہم کام کر رہے ہوتے ہیں, اس میں ایک بڑا ایک اچھا سا ماحول بھی بنتا ہے, مزہ بھی آتا ہے, سب مل کے ہنستے بولتے بھی ہیں, اور سب کا وہ ایک انجوائمنٹ بھی ہوتی ہے, اور سب ایک نزدیک بھی آتی ہے ان چیزوں سے, جو ہے باتوں سے, اکٹھے بیٹھنے سے. تو یہ اپنے گھر میں اس کو آپ انجوائے کریں. اور اگر جوائنٹ فیملی ہے تو مور دا میریئر والی بات ہے, وہ بھی ظاہر ہے, انٹریکٹ سارے آپس میں کرتے ہیں. آپ کی سیونگ بھی ساتھ ساتھ ہو رہی ہے, آپ کی جو ہے سیلف کیئر بھی ہو رہی ہے. اس لیے یہ بھی ایک بہت زبردست کلمہ ہم نے ہمیں آئیڈیاز دیے تھے. تو موونگ آن ٹو نیکسٹ سلائیڈ. اوریفلیم سپورٹس یو. آپ اکیلے نہیں ہیں, یو آر ناٹ alone. یہ آپ کا بزنس ضرور ہے لیکن یو آر ناٹ alone, یو آر thoroughly جو ہے وہ looked after. آپ کو جہاں کسی قسم کا مشورہ چاہیے وہاں پہ اوریفلیم از دیئر ٹو ہیلپ یو. یا آپ کو ایپس دی جاتی ہیں, کیا آپ کو ہر ایپ جو ہے ایک سے ایک بہتر آپ کو انفارمیشن دیتی ہے, ایک سے ایک آپ کو طریقے سے ہیلپ کرتی ہے, نئے نئے طریقے, نئے نئے ٹولز لائے جاتے ہیں. پھر سب سے بڑھ کے جو جس نے آپ کو اوریفلیم میں جو لاتا ہے, جو سینئر آپ کا ہوتا ہے, جو اسپانسر ہوتا ہے آپ کا, دیٹ پرسن شوڈ آلویز بی دیئر ٹو ہیلپ یو. اور اس کے علاوہ جو آپ کے سینئرز ہیں ان کا
वो आपकी कहीं आपको कोई स्किन का किसी का इशू है, कुछ है, तो आप बजाय खुद से, अगर आपकी नॉलेज नहीं है इतनी, तो उसको कुछ जो है रेकमेंड करने के, अगर आपकी नॉलेज नहीं है तो अपने सीनियर से ज़रूर पूछें, उनका मशवरा ज़रूर लें। आप देखें, अगर आपका एक्सपीरियंस 1 साल का है ओरिफ्लेम में और आपके सीनियर का एक्सपीरियंस 10 साल का है, तो जब आप अपने सीनियर्स की स्टोरी सुनेंगे, उससे मशवरे लेंगे, उसके सक्सेस स्टोरी के हिसाब से अपनी भी लाइफ को बेहतर करने की कोशिश करेंगे, अपने भी ट्रैक को बेहतर करने की कोशिश करेंगे, तो आपका पास 11 साल का एक्सपीरियंस आ गया ना। और हमेशा सक्सेसफुल लोगों की स्टोरीज सुने, जो वो आपको मोटिवेट करती हैं। जो खुद सक्सेसफुल नहीं हुआ, उसकी स्टोरी में ज़ाहिर है वो दमखम नहीं होगा और आप उससे वो इंस्पायर भी नहीं होंगे। गलतियां हर बंदा करता है, ज़रूर करें और उनसे गलतियों से सीखें। गलतियां जो हैं वो आपको जो है आपके लिए बेहतरी का बायस बनती हैं। तो ये आपका ट्रेनिंग सारी थी। इसमें अब हमने ख़वातीन का किरदार डिस्कस किया हमने कि क्या हम कर सकते हैं। इसमें हमने काम का किया कि घर बैठ के हमने सिर्फ जो है अपने किचन के नहीं होके रह जाना। किचन इम्पॉर्टेंट है लेकिन इतना इम्पॉर्टेंट नहीं है। काम करें घर बैठ के, वर्क फ्रॉम होम, ओरिफ्लेम को ज्वाइन करके अपनी ज़िंदगियों को बेहतर बनाएं। आने वाली ईद पे अगर आप ईदी बच्चों को, अपने बहनों के बच्चों को अपने पैसों से देते हैं तो उसकी खुशी और होगी। तो अपनी अर्निंग बढ़ाएं। ये एक दिन में नहीं अर्निंग बन जाती, ये आहिस्ता आहिस्ता फ्रॉम हंड्रेड्स टू थाउजेंड्स एंड ये स्लोली एंड ग्रेजुअली बहुत हाई तक इसको हम ले जा सकते हैं। तो औरतों की जिम्मेदारियां जो हैं वो कहाँ से शुरू होती हैं और कहाँ पे ख़त्म होती हैं, इसकी कोई हद नहीं है। लेकिन हमें जो है वो अपने आप को एक पॉजिटिव रखकर, पॉजिटिव माइंड के साथ रखकर और चलना है। ये दुनिया में जो इस वक्त जो कुछ हमारे दाएं बाएं है, कोविड है, जो कुछ है, वो हमें कुछ भी नहीं कह सकता अगर हम पॉजिटिव माइंडेड हैं। एक शेर है, तूफान कर रहा है मेरे अज़्म का तवाफ, दुनिया समझ रही है किसी भंवर में है, लेकिन जो आपका अज़म है, जो आपकी विल पावर है। ये अल्लामा इकबाल का शेर है और अल्लामा इकबाल तो माशाल्लाह माशाल्लाह वैसे ही जो है वो जो अपनी कौम को उन्होंने जैसे अपलिफ्ट किया था, उनके हर शेर से यही चीज़ बड़ी क्लियर होती है कि हमारा अज़म जो है, हमारा जो विल पावर है, जो हमारा एक पॉजिटिव माइंड है, दैट कैन मेक ह्यूज चेंजेस। हम छोटे लेवल से, अपने ग्रास रूट से, अपने घर से शुरू करके एक औरत, एक माँ, एक बेटी जो पॉजिटिविटी है वो जब स्प्रेड करती है तो वो फूलों की खुशबू की तरह फैल जाती है। तो बेस्ट ऑफ लक टू ऑल ऑफ यू फॉर द कमिंग मंथ। इसमें बैठ मत जाएं, रमज़ान की को बहाना मत बनाएं। घर में रह के बैठे हुए हैं, अपना काम खूब करें, मेहनत करें और उसका फल पाएं। थैंक यू सो मच जी, थैंक यू वेरी वेरी मच फ़िज़ा, आपने बहुत ही अच्छे तरीके से माशाल्लाह माशाल्लाह इस चीज़ को समझाया। और मैं सेकंड करूँगी फ़िज़ा को कि क्योंकि अभी कुछ दिनों की बात है और बच्चे भी फिर घर ही बैठे होंगे और आप भी घर ही बैठे होंगे। अगर लॉकडाउन अल्लाह खैर करे, जो है इट्स इन द एयर कि हो जाएगा, फिर बच्चों की भी ऑनलाइन क्लासेस नहीं है, आपकी भी नहीं है। देखिए, बहुत सी सिचुएशंस में आप पॉसिबिलिटीज़ निकाल सकते हैं। पॉसिबिलिटी इज़ ऑल अबाउट योर ब्रेन। हम लोगों ने मेंटल हेल्थ की बात की थी, हमने फूड्स की बात की थी, हमने रमज़ान की सारी बात की, जिसमें हमने ये भी बताया कि आपका दिमाग कितना अच्छा काम करता है, आपका दिमाग कितना एक्टिव हो जाता है, आपके ब्रेन सेल्स। सो इतने सब में भी अगर हमने, हमारी एक्टिविटी सिर्फ यही रही, हमने यही एक्टिव किया कि ये पका लो, ये तरकीब बना लो, ये अलमारी साफ कर लो, इस टाइम सो लो, इस टाइम, तो हमने कुछ भी नहीं किया। मैनकाइंड, इंसान की सबसे बड़ी खूबी ये है कि वो अशरफुल मखलूक़ात है और तमाम अल्लाह की मखलूक से टॉप पर है, जस्ट बिकॉज़ ऑफ वन एबिलिटी व्हिच इज़ ब्रेन। और अगर उस ब्रेन का इतना हम कम इस्तेमाल करेंगे, किचन में चले गए, खाना बना लिया, बर्तन उठा लिए, बर्तन धो लिए, सो लिया, रेस्ट कर लिया, गॉसिप कर ली, ड्रामा देख लिया, तो व्हाट
is the difference. यकीन करें what is the difference. These are bad times, और bad times में जितना आप अच्छा ग्रो कर सकते हैं. एक बात मैं आप लोगों को जरूर बताऊंगी, इतनी ज्यादा वैसे ट्रेनिंग के बाद तो शायद कोई बात रह नहीं जाती है, और जितनी हमने पिछले जो कुछ अरसे से हम ट्रेनिंग्स दे रहे हैं, मतलब इट हैज बीन अ व्हाइल, तो मेरा नहीं ख्याल हमने कोई चीज भी छोड़ी है. मगर ये मैं आपको बात बता दूं, 6 महीने आज की डेट से आगे लिख लें आप लोग, जितने लोग हमें सुन रहे हैं, मैं 6 मंथ्स का आपको टाइम दे रही हूँ. उसके बाद आपके लिए ओरिफ्लेम करना शायद इतना आसान ना हो. ये आप मेरे वर्ड्स मार्क कर लीजिए, अगर कहीं मार्क कर सकते हैं तो मुझे 6 महीने के बाद आकर बताइएगा. यही 6 महीने आपके पास मेक और ब्रेक करने के हैं. जो आपने बात करनी है मैं मानूंगी, मगर 6 महीने के बाद मुझे कोई ना कहे मैं ग्रो नहीं कर पाया, इसमें बड़ी ईद भी आपकी आएगी, इसमें बहुत कुछ आएगा, मगर जो शख्स आप में से फोकस्ड होगा, उसके एक्सक्यूजेस, उसकी जो है मतलब अपॉर्चुनिटीज से ज्यादा उसकी एक्सक्यूजेस होंगी. इट्स ऑल अबाउट योर चॉइसेस. कोई चीज हमने नहीं छोड़ी जिसमें टाइम मैनेजमेंट, मेंटल हेल्थ, रमजान, हर चीज पर हम बात कर चुके हैं पिछले कुछ अरसे के अंदर. इट्स ऑल ऑन यू. अब आपने से ग्रो करना है. इसी सिचुएशन में लोग ग्रो कर रहे हैं, इसी में आप लोगों की एक्सक्यूजेस हैं. नो वरीज एट ऑल. लोग आएंगे, लोग चले जाएंगे. अगर आप लोगों ने इन 6 महीने में अपने आप को मजबूती से थाम लिया और वो कर लिया जो विच इज रिक्वायर्ड फॉर योर ग्रोथ, यकीन कीजिए आपको कोई ब्रेक नहीं कर सकेगा. फिर आप लोग ढूंढेंगे. जिस तरह मैं ऑफिस कल गई, मुझे पता लगा कि वॉक इन ही नहीं आते. जो वॉक इन आता है उसके पास एक स्पॉन्सर होता है. एंड वन मोर थिंग टू ऐड, सैटरडे, पिछले सैटरडे को आपको पता है कितनी मेंबरशिप्स हुई हैं सिर्फ सैटरडे वाले दिन. कितने कितने लोग रजिस्टर हुए हैं ओरिफ्लेम में जो किसी ना किसी के रेफरेंस से आए थे. कोई मुझे वाइल्ड गेस करके बता दे. कोई एक, आप अनम्यूट करके मुझे सिर्फ आइडिया दें, आपका जहन क्या कहता है एक दिन में कितनी मेंबरशिप्स हुई होंगी. बी रियलिस्टिक. 100-200 हुई होंगी. ठीक है. और वैसे ये अंदाजा दे दें, कोई शेयर ही कर रहे हैं ना हम. तानिया ने 500 लिखा है. 1650. 1650 मेंबरशिप्स हुई हैं. सैटरडे इज अ डे व्हेन ऑफिस इज नॉट ओपन. इट्स नॉट ओपन. इट वाज ऑल ऑनलाइन. ये लोग रातों तक रजिस्टर करते रहे. कोई तो काम कर रहे हैं ना यार. कम ऑन, यही रमजान उनके लिए भी है, यही सारा कुछ उनके लिए. 1650 मेंबर्स विद, ये नहीं कि रैंडम वो मेंबर हैं, उनकी कोई अपलाइन नहीं है, कुछ भी. नो, विद रेफरेंसेस. वो कहते हैं अब तो लोग मिलते ही नहीं है जो आकर ये कहें कि जी हमें रजिस्टर कर दें, हम जानते किसी को नहीं. इट मींस पीपल आर अवेयर ऑफ ओरिफ्लेम नाउ. सो अगर आप इस चक्कर में बैठे रहे, अगर आप नए प्रोस्पेक्ट्स को, जो कुछ मैं आपको कह रही हूँ दिल से कह रही हूँ, अगर आज भी आपने अपना ब्रांड नहीं बनाया ओरिफ्लेम से हटकर, यानी आपने अपनी वीडियोस, अपना एक कंटेंट, अपनी पर्सनालिटी, अपने आप को नहीं मनवाया कि हु इज फिल्जा, हु इज महम अदर देन ओरिफ्लेम, आप लोग बहुत पीछे रह जाएंगे. अगर आप यही इंतजार करते रहे भी रोजे गुजर जाए, ईद गुजर जाए, ये वाला मंथ गुजर जाए, बच्चों की ऑनलाइन क्लास गुजर जाए, एग्जाम गुजर जाए, सब कुछ गुजर जाएगा, आप भी उसी के साथ गुजर जाएंगे. सो बहुत ही अमेजिंग आज की ट्रेनिंग थी. मैंने सिर्फ अपना फीडबैक आप लोगों के साथ शेयर किया है कि इस ट्रेनिंग के अंदर बहुत कुछ उन्होंने खुद ही बता दिया. बट थैंक यू वेरी मच फिजा, दैट वाज अगेन सो, आई एम सो प्राउड ऑफ यू. जब आप लोग इतनी अच्छी ट्रेनिंग्स देते हैं, आई फील सो गुड. तो बहुत शुक्रिया आपका. किसी का कोई क्वेश्चन हो तो आप